निकलना खुल्द से आदम का सुनते आए हैं, लेकिन बहुत बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। यहां कूचे से मुराद डी चौक है। बानी पीटीआई की फाइनल कॉल पार्टी का डाउनफॉल साबित हुई। दावे धरे के धरे रह गए और बानी पीटीआई कैद के कैद रह गए। वो जो कहते थे ना कि खान को आजाद कराए बगैर डी चौक से नहीं जाएंगे, उन्हें कोई जाकर इतला दे कि उनका खान आज भी अडयाला जेल में है और उनको छुड़ाने के लिए आने वाले कारकुन इस्लामाबाद से ऐसे गायब हुए जैसे गधे के सर से सींग। बताने वाले तो यह भी बता रहे हैं कि अपनी आखिरी सांस तक डी चौक पर बैठने की दावेदार बुशरा बीबी भागने वालों में सबसे आगे थी। जीने मरने की कस्में खाने वाली, अपने खान को बचाने के लिए कारकुनों से हल्फ लेने वाली बुशरा बीबी उन्हीं कारकुनों को छोड़कर ऐसे फरार हुई कि बरसों उनकी बुजदली की मिसालें दी जाएंगी। इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक बुशरा बीबी और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर एक साथ फरार हुए। उनका पीछा किया गया मगर वो पुलिस को चकमा देकर फरार होने में कामयाब हो गए। अली अमीन गंडापुर के भागने और गायब होने का किसे नहीं मालूम। हाँ, मगर बुशरा बीबी की सियासी मैदान में यह सरपट दौर पहली जरूर है। अपने लीडर्स को यूं दुम दबाकर भागता देखकर कारकुनों के हौसले भी पस्त हो गए और वो भी भाग खड़े हुए। नाजरीन, ये सियासत बड़ी ही बेरहम चीज है। फांसी पर चढ़ जाने वालों को और बावकार अंदाज से गिरफ्तारियां देने वालों को सर पर बिठाती है और मैदान छोड़कर भागने वाले तारीख के कूड़ेदान में मिलते हैं। बानी पीटीआई हो या उनकी पूरी जमात, ये हमेशा मुखालिफिन का मजाक उड़ाते रहे हैं। भरे मजमों में बड़ी शेम करना, बुजदली के ताने देना और गैर इखलाकी अंदाज में मुखातिब करना तहरीक इंसाफ का वतीरा रहा है। जिनको ये बुजदिल कहा करते थे ना, उनकी तारीख ये कहती है कि वो अपनी अहलिया को बिस्तरे मर्ग पर छोड़कर अपनी बेटी का हाथ थाम कर लंदन से लाहौर गिरफ्तारी देने चले आए थे। लाहौर एयरपोर्ट पर सैकड़ों अहलकार को देखकर डरते नहीं है, बल्कि बावकार और बाइज्जत तरीके से गिरफ्तारी देते हैं और चुपचाप, जी हां, चुपचाप जेल चले जाते हैं। इसी कैद के दौरान कुलसूम नवाज दुनिया छोड़ गई और नवाज शरीफ ने ग्रेस के साथ अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। अल्लाह कहां अपने बंदों को तन्हा छोड़ता है। आज पूरी दुनिया को दिखा दिया कि खुद को सो कॉल्ड बहादुर कहने वाले पहली बार बगैर किसी सहूलतकारी के मैदान सियासत में उतरे तो चंद घड़ियां भी गुजार नहीं पाए और मैदान छोड़कर बुजदुलों की तरह भागने पर मजबूर हो गए। तारीख याद रखेगी कि एक खातून मरियम नवाज थी जिन्होंने बहादुरी के साथ गिरफ्तारी दी और दूसरी खातून बुशरा बीबी थी जो गिरफ्तारी के खौफ से अपने शौहर की रिहाई के लिए शुरू किए गए एहतजाज को छोड़कर भाग गई। बुशरा बीबी हों, अली अमीन गंडापुर हों या पीटीआई की पूरी मरकजी क़यादत, तारीख उन्हें हमेशा बुजदिल रहनुमाओं के तौर पर याद रखेगी। वो बुजदिल रहनुमा जो अपने मुफाद के लिए गरीब कारकुनों को बरगला कर इस्लामाबाद लाए और सिक्योरिटी एहलकारों के सामने छोड़कर फरार हो गए। सियासत में ना ग्रेस नागुजीर होती है। बजा तौर पर कहा जा सकता है कि पीटीआई की क़यादत ने यूं भागकर सिर्फ अपनी पार्टी को ही नहीं बल्कि पूरी सियासत को शर्मिंदा कर दिया है। अपने रहनुमा को यूं भागता देखकर कारकुन मुश्तइल हो गए और उन्होंने बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर के मरकजी कंटेनर को आग लगा दी, जिसके बारे में वजीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि कंटेनर को आग इसलिए लगाई गई क्योंकि उस कंटेनर के अंदर इस्लामाबाद पर हमले की पूरी मंसूबाबंदी की दस्तावेज मौजूद थी। इस जलाओ घिराव से साबित हो गया है कि तहरीक इंसाफ का यह एहतजाज पुरअमन बिल्कुल नहीं था। पीटीआई के शरपसंदों की एक्सप्रेसवे इस्लामाबाद पर आंसू गैस के शेल फायर करने की सीसीटीवी वीडियो मंजरेआम पर आ चुकी है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक वीडियो में नजर आने वाले अफराद तरबियत याफ्ता हैं जो महारत से जदीद असला और आंसू गैस के शेल फायर कर रहे हैं। उनको पुरतशद्दुद हमलों के लिए लाया गया था। आम आदमी इतनी महारत से यह जदीद असला और शेल फायर नहीं कर सकता। सबसे परेशान कुन बात यह है कि वीडियो में नजर आने वाला असला सरकारी है जो कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास होता है। एक आम आदमी के हाथ में यह सरकारी असला कैसे आया? क्या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत अपने सरकारी वसाइल विफाक पर हमलावर होने के लिए इस्तेमाल कर रही है? यह सरकारी असला इस्लामाबाद किसकी इमा पर लाया गया? किसने सहूलतकारी की? और यह तमाम तर असला यहां लाकर रियासत के खिलाफ शरंगेजी किसके कहने पर की गई? वक्त आ गया कि फैसला किया जाए कि क्या तहरीक इंसाफ को मजीद इजाजत मिलनी चाहिए कि वो खैबर पख्तूनख्वा पर हुकूमत करती रहे और सरकारी वसाइल विफाक के खिलाफ इस्तेमाल करे। तहरीक इंसाफ खुल्लम खुल्ला रियासत के खिलाफ खड़ी हो चुकी है। पॉपुलैरिटी के जोम में तहरीक इंसाफ को लगता है कि उनसे बढ़कर और कुछ नहीं है, पाकिस्तान भी नहीं है। तो 9 मई हो या 24 नवंबर, एक मुनज्जम मंसूबे के तहत अफगान दहशतगर्दों को काफिले के साथ लाया जाता है और सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है।
पीटीआई ने धरना कल्चर को 2014 में मुतारिफ कराया था, जो 2024 तक आन पहुंचा है। दुनिया आगे की तरफ जा रही है और जी पाकिस्तान पीछे की तरफ धकेला जा रहा है। अब वक्त आ गया है, जी हां, वक्त आ गया है कि पीटीआई की बदमाशी को काउंटर किया जाए। सियासत के नाम पर मुल्क के साथ ये खिलवाड़ बंद होना चाहिए। हुकूमत को मान लेना चाहिए कि लातों के भूत ना बातों से नहीं मानते। ये हाई टाइम है कि इंतशारी सियासत को रद्द किया जाए और ऐसी किसी भी पार्टी पर दी लगा दी जाए जो मुल्क की सलामती के लिए खतरा बन चुकी है। इस तमाम तर सूरत हाल पर आज हम सीधी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक ब्रेक। हमारे साथ रहिएगा। आप गंदम उगाएं, बगैर किसी खौफ के उगाएं, किसी डर के बगैर उगाएं। आपकी प्रॉफिट इंशाअल्लाह ताला मेरी जिम्मेदारी है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से ज्यादा रकबा पर गंदम काश्त करने वाले किसानों को अरबों रुपए की मालियत के 1000 ट्रैक्टर्स और 1000 लेजरलैंड लेवलर्स बजरिया कुरानंदाजी मुफ्त फराहम किए जाएंगे। दरखास्तों की वसूली की आखिरी तारीख 15 दिसंबर 2024। किसान खुशहाल, पंजाब खुशहाल। महकमा ज़राअत, हुकूमत पंजाब। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। आईने पाकिस्तान इस्लामी निज़ाम हयात को तहफ़्फ़ुज़ देता है। इस्लामी अहकामात व आइन किसी गिरोह, जत्थे या फर्द वाहिद को किसी की जान से खेलने का हक नहीं देता। नफरत और तशद्दुद की सियासत से जज्बात उभारना ना तो इस्लाम की खिदमत है, ना ही पाकिस्तान के साथ वफादारी। किसी गिरोह की तरफ से किसी फर्द की जान को एज़ा पहुंचाने का ऐलान शरीयत और कानून से मुत्तसादिम है। रियासती इदारों के साथ साथ कौम की भी जिम्मेदारी है कि ऐसे अनासिर की हौसला शिकनी करें। शरिया व आइन की पासदारी हम सब की जिम्मेदारी। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त जो प्रेस्टिजियस पैनलिस्ट मेरे साथ बने हुए हैं उनमें शामिल हैं जी वेरी ऑनरेबल निहाल हाशमी साहब, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मेरे साथ बनी हुई हैं जी वेरी ऑनरेबल सहर कामरान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी सेनेटर हमायूं मेहमन साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमायूं मेहमन साहब, आप शो स्टॉपर नहीं हैं आज के, आप आज के हैं जी शो स्टार्टर, क्योंकि मैं आपसे शो का आगाज करूंगी। हमायूं मेहमन साहब, एक बड़ा ही सादा सा सवाल है जो मुझ जैसे और बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि कल क्या हुआ, कहां भाग गए आप सारे लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। कल बेसिकली मॉडल टाउन पार्ट 2 हुआ था और जुलियन वाला बाग मैसेकर पार्ट 2 हुआ था। बिल्कुल उसी तरीके से निहत्ते लोग आए हुए थे और 3 तरफ से गोलियां चली थी और वहां पे आप लोगों ने देखा है वो गाड़ियां थी, शीशे टूटे हुए, टायर फटे हुए, क्या क्या चीजें नहीं थी, वो सारी चीजें थी। और अगर कोई ये कहता है कि वहां गोलियां नहीं चली तो मुझे नहीं पता उसको और किस किस्म का वो झूठ, किस किस्म का सच उसको जरूरत है। क्या इसमें हम ये कह सकते हैं कि इसमें कोई ऐसी चीज थी कि बाज लोग कहते हैं कि वहां पे अफगान बाज 35 के करीब नाम बता रहे हैं, यही गवर्नमेंट के लोग बता रहे हैं जो कि गवर्नमेंट बैठे 35 अफगान बाशिंदे आए थे। तो अगर 35 अफगान बाशिंदे आए थे तो क्या आप गोली चलाओगे? अच्छा, वहाँ पे ये कहते हैं कि वहाँ पे बंटे फेंके गए थे, तो क्या बंटों के बदले में आप गोली चलाओगे? अच्छा, वहाँ पे ये कहते हैं कि आप उन लोगों ने कुछ शेलिंग की है, देखा नहीं गया, लेकिन अगर शेलिंग हुई है तो आप गोली चलाओगे? वहां पे हमने ये देखा, आपने देखा, हमने देखा कि वहां पे कंटेनर पे चंद लोग चढ़े और वहां पे आर्मी वाले खड़े थे, उनकी यूनिफॉर्म में खड़े थे और उन लोगों ने गले मिले और उन लोगों को कहा कि वहां से उतर जाओ और वो लोग फिर उतर गए।
फिर हमने उसी कंटेनर के ऊपर देखा है कि एक लड़का नमाज पढ़ रहा था और वहां पे मोस्ट प्रॉब्ली वो जो वर्दी थी वो पुलिस वालों की थी, उन्होंने उसको कंटेनर से नीचे धक्का दिया। बिल्कुल उसी तरीके से जैसे एक और वीडियो है कि जहां पे एक बच्चा फलस्तीन में या एक लड़का फलस्तीन में बिल्डिंग के ऊपर बैठा है और उसको वहां से जो इजराइल की फौजी थे उन्होंने धक्का दिया था। ये जब विजुअल्स आप देखते हैं तो फिर दिल दुखता है। फिर हम सोचते हैं कि ये कौन सी माँ है जिसको हम रियासत कहते हैं, वो क्यों इतना गुस्सा है कि वो अपने ही अवाम पे गोली चला रही है। अच्छा, ये कहते हैं गोली नहीं चली। अगर गोली नहीं चली तो आप F64, आप F61, आप G63, G62 के लोगों से पूछे। आप जरा जाके, मैं अभी आपको ये वीडियो दिखाता हूं, अगर आप ये दिखा सके ये वीडियो दिखाता हूं। मैंने बहुत सी वीडियोस देखी सेंटर साहब, मुझे आप व्हाट्सएप कर दें, मैं कोशिश करती हूं क्योंकि लाइव शो है, आई डोंट नो कि मैं इसको दिखा पाऊंगी कि नहीं, लेकिन आप मुझे व्हाट्सएप कर दें, मेरी टीम को व्हाट्सएप कर दें। सेंटर साहब आप कल कहां थे? मुझे बताइए आप कल कहां थे? बता रहे हैं कि वहां पे ये उसकी कैजुअलिटी, और ये वो लोग नहीं है कि जो ये 18-19 साल के लोग हैं और ये कह रहे हैं कि 33 लोग वहां पे आए हुए हैं मुख्तलिफ जगहों पर। अच्छा, और ये बता रहे हैं कि आपको मेरी आवाज आ रही है? एक वहां पे एक बच्चा है, 17 साल का बच्चा है, उसका बाप बैठा हुआ है, वो बता रहे हैं कि मेरे बच्चे की हुई है, और उसको कहते हैं स्नाइपर ने छत से मारी है गोली। ये मैं नहीं बता रहा, ये वीडियोस बता रहे हैं। ये सारी वो चीजें हैं जिससे दिल दुखता है। हमारे साहब आपको आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही है। आपने कहा रियासत माँ जैसी, तो बच्चे भी तो फिर जरा सही इंसानों के बच्चों की तरह हो ना, फरमा बरदार बच्चे हों। अब बच्चे अगर आ जाएं और घर पे मेहमान आए हो सर घर पे मेहमान हो और फिर बच्चे आ जाएं हमला करने के लिए, हाथ में असला लिए, और असला भी इतना जदीद किस्म का जो कि किसी आम बंदे के पास ना हो, और फिर बच्चे पुलिस एहलकारों को मार दें, पुलिस रेंजर्स के ऊपर जो है वो गाड़ी चढ़ा दे। सर हमने दिखाया है, कल पूरा दिन यही करते रहे हैं, लेकिन आप दोनों तरफ देखें ना, बच्चों की भी तो तरबियत देखें। वो गाड़ी से गिरे थे और वहां पे लोग कह रहे हैं, वीडियोस में बता रहे हैं, वहां पे सेनेटर साहब जो भी हुआ वो बंदा पकड़ा गया, उसने एतराफ कर लिया। सर मुझे ये बताएं कि आप लोग भागे क्यों? हुआ क्या? खड़े रहते। अगर आप जैसे शो में यही साबित करने की कोशिश कर रहे हैं ना कि आप लोग बिल्कुल निहत्ते, आप बिल्कुल ठीक थे, आप खड़े रहते। सर भागे क्यों? मेरा तो सवाल ये है। मुझे एक बात बताएं, अगर वहां पे चारों तरफ से गोलियां चल रही हो, 3 तरफ से गोलियां चल रही हो, और आपके पास कोई बंदूक ना हो, अगर उन लोगों के पास, वहां पे जो लोग थे, अगर उनके पास बंदूकें होती है, कसम से जो वो भागते हैं, उनके पास कोई बंदूक नहीं थी। सर आप तो इनकलाब लेने के लिए निकले थे, बानी चेयरमैन को आपको बाहर निकालना था, गोलियां अगर चल भी, अव्वल तो सर ये आपका प्रोपेगेंडा है, ये पीटीआई का एक नया प्रोपेगेंडा है। अता तारड़ साहब हों, दानियाल चौधरी साहब हों, सबने बार बार इसके ऊपर एक्सटेंसिव जो है वो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, और वो बार बार चैलेंज कर रहे हैं कि आप दिखाएं, आप फुटेजेस दिखाएं, आप सबूत दिखाएं कि जी आपके ऊपर गोलियों की बरसात हुई है। लेकिन इस चीज को फिर भी एक साइड पे रखते हुए सर गोलियां भी अगर चल रही थी, सर आप इनकलाब लेने के लिए आए थे, आप तो बानी चेयरमैन को जेल से बाहर निकालने के लिए आए थे। जब एक दफा बुशरा बीबी ने बोल दिया कि मैं अपने इस हदफ को पूरा करके जाऊंगी, तो सर खड़े रहना था ना। बेनिश जी एक बात, मैं आपको सबूत नहीं दिखा रहा, लेकिन मैं आपको आप ही के जो प्रोफेशन वाले लोग हैं ना, उन रिपोर्टर्स की वीडियोस भी वहां पे आई हुई हैं जो बता रहे हैं कि जी शनाख्ती कार्ड समेत बता रहे हैं कि ये इस बंदे को गोली लगी है। डॉलर्स के चक्कर के अंदर ना प्रोपेगेंडा कर लेते हैं। सर मेरे पास ऐसी बहुत सी फुटेजेस हैं कि आप जिस मीडिया की बात कर रहे हैं ना, आप लोगों ने तो उसको भी नहीं छोड़ा सर, आपने तो उनकी भी गाड़ियां तोड़ दी, मीडिया हाउसेस के दफातर को आप लोगों ने नुकसान पहुंचाया। सर सॉरी, आपने तो मीडिया हाउसेस को नुकसान पहुंचाया, उनकी डीएसएनजीस को आपने तोड़ा, आपने वहां पर इंजीनियर जो लोग थे वो डर गए सर, जो आपको कवर करने के लिए आए थे। मैं आपको ये भी बताता हूं
کہ جب وہاں پہ اس قسم کی عورت تھے, میں نے خود وہاں پہ لوگوں کو منع کیا, وہ درمیان میں درخت کو آگ لگا رہے تھے, میں نے ان کو منع کیا, میں نے کہا یار یہ درخت نہیں تم جلا سکتے. شکر ہے کہ آپ نے یہ تو مانا کہ کچھ ایسے لوگ کر رہے تھے اور آپ نے ان کو منع کیا. I really appreciate that sir کہ اگر آپ نے ان کو منع کیا, but still my point remains there, my question remains unanswered کہ بھاگنے کی کیا ضرورت تھی. worst case کیا ہوتا, یا جیل چلے جاتے بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور, یا پھر ان کو جو ہے گولی لگ جاتی, زخمی ہو جاتے, تو اٹس اوکے. انقلاب تو ایسے ہی آتا ہے نا سر, آپ تو کفن باندھ کے سر پر سے نکلے تھے. دیکھیں ورسٹ کیس یہ ہوتا ہے کہ اس وقت کوئی 18, 20, 25 ہزار بندہ مرا ہوا ہوتا. That could have been the worst case scenario. If you want that thing, then yes, that could have been the worst case scenario. سر یہ آپ کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے, لیکن اتنے بھی وہاں پہ حالات نہیں تھی, اداروں نے ایسا کچھ نہیں پورا ہونے دیا, بلکہ انہوں نے بہت صبر اور تحمل کا مظاہرہ کیا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہاں پہ جو لوگ تھے آپ ان سے پوچھیں کہ گولیاں چلیں کہ نہیں چلیں. سحر کامران صاحبہ, میرے نالج میں ہے کہ گولیاں نہیں چلی, اور یہ سے میرا نالج نہیں ہے, یہ میری انفارمیشن بھی ہے کہ حکومت کی طرف سے, ریاست کی طرف سے گولیاں یا اسلحے کا استعمال نہیں ہوا. لیکن اگر آپ بتا دیں گی, کیونکہ آپ حکومت کو سپورٹ کر رہی ہیں, آپ اسلام آباد میں موجود ہیں, مجھے بتائیے یہ جو کل ہوا یہ کیا ہوا؟ بات یہ دینش انتہائی افسوسناک, انتہائی میں سمجھتی ہوں ایک ڈیزاسٹرس انیشیٹو تھا تحریک انصاف کا. ایک ایسے وقت میں سمجھتی ہوں کہ کل اگر کوئی چیز جو ہے وہ ہاری ہے تو وہ پولیٹکس ہاری ہے. یعنی ایک اچھا سیاسی مشاورتی پارلیمانی مشاورتی عمل چل رہا تھا, ایسے ٹائم پر ایک ایسا انیشیٹو لینا جس کے لیے آپ کی تیاری نہیں تھی, جس کو آپ سسٹین نہیں کر سکتے تھے, جس پہ آپ کے پاس لیڈرشپ کرائسس تھا. اگر آپ نے بشرا بی بی کو فارملی لانچ کرنا تھا سیاست میں تو کوئی بہتر طریقہ اختیار کرتے, لیکن یہ جس طریقے سے میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب کو جو اسلام آباد میں رہنے والے ہیں خصوصی طور پر اور پورے پاکستان کو ایک کرب میں مبتلا رکھا گیا. ہم اپنے گھروں سے رابطے نہیں کر پا رہے تھے, کیونکہ دیکھیں بات یہ ہے کہ جس قسم کے حالات ہیں, آپ دیکھیں ملک میں دہشت گردی کے واقعات ہیں, آپ کے جو ہے وہ بیرون ملک سے مہمان آئے ہوئے ہیں, پاکستان کا کیپٹل ہے, آپ کا ایک فیصلہ آ چکا ہے عدالت کا کہ آپ نے یہاں پہ اسلام آباد کے اندر کسی قسم کا دھرنا یا جلسہ جلوس نہیں کرنا. پھر کہاں گیا قوانین, پھر کہاں گیا پاکستان اور اس کا آئین اور اس کا احترام. بالکل آپ کرتے, آپ ایک پراپر طریقے سے درخواست دیتے. پھر میں ایک اور چیز جو ہم نے کل دیکھی کہ بھئی ایک طرف سے جو ہے بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو وینیو حکومت نے تجویز کیا ہے اس پہ بانی تحریک انصاف نے اتفاق کر لیا. پھر ہم نے دیکھا کل ہم نے بانی تحریک انصاف کی بھی نفی کر دی. یہ بھی کل ثابت ہو گیا کہ جی ایک بشرا بی بی کے آگے کسی کی حیثیت نہیں ہے. بشرا بی بی اپنی لانچنگ کے لیے کل انہوں نے عمران خان کو, تحریک انصاف کو اور اپنی پوری جماعت کو کمپرومائز کر دیا. پھر جس طریقے سے لیڈر لیس پارٹی, آپ بالکل صحیح سوال پوچھ رہی تھی کہ کل ان کی لیڈرشپ کہاں تھی, کتنے چہرے آپ کو نظر آئے اور کتنے لیڈرز ہیں جو اپنے لوگوں کو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. میں آپ کو صرف ایک واقعہ بتاؤں گی, چھوڑ دیں تاریخ بھری پڑی ہے جدوجہد سے, میں صرف آپ کو 18 اکتوبر 2007 کا واقعہ بتاؤں گی جب 150 کارکن پاکستان پیپلز پارٹی کے شہید ہو گئے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو جیالے تھے وہ ٹرک کے ساتھ لپٹ گئے. انہوں نے جو لیڈرشپ تھی وہ وہاں موجود رہی. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ ایک کارکن کے گھر گئیں, میں بھی انجرڈ تھی, ہم سب ہسپتال میں ایک دوسرے کے ساتھ اپنے زخم کو بھول کے دوسروں کو جو ہے دوسروں کے زخم پہ مرہم رکھ رہے تھے, ان کو دلاسا دے رہے تھے. لیکن یہ کون سا واقعہ تھا کہ آپ گولی چلنے کا پروپیگنڈا تو کریں, ایک ڈس انفارمیشن کمپین تو چلائیں جو ملک کے باہر سے چل رہی ہے, لیکن اپنے لوگوں کو تنہا چھوڑ دیں. یہ کیسے ہوا کہ اگر آپ نے کھانے پینے کا بندوبست نہیں کیا تھا, بھائی آپ نے سسٹین کرنے کی آپ کے اندر سخت نہیں تھی تو آپ کسی وینیو پہ چلے جاتے, صبر کر لیتے, اپنا اجتماع کوئی پراپر آرگنائز کر لیتے, لوگوں کو دلاسا دیتے. یہاں تو یہ ہے کہ جو ان کے ورکرز ہیں وہ قائدین کو روکتے رہے کہ آپ کی تاریخ ہے, آپ چھوڑ کے بھاگتے ہیں, آپ غائب ہو جاتے ہیں. مجھے لگتا ہے سحر اس میں تھوڑی شرارت جو ہے وہ نون لیگ اور نہال ہاشمی صاحب کی بھی ہے. نہال ہاشمی صاحب, یہ کیا کیا آپ نے؟ پی ٹی آئی کے 2 ساتھی اپنے ساتھ ملا لیے, وہ امپائر ملا لیے, اور اس دفعہ آپ کے امپائر بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور تھے, آپ نے ان دونوں کو جانے دیا, ان کو اریسٹ بھی نہیں کیا, اور باقی کارکنوں کو آپ لوگوں نے بھگا لیا اور کچھ کو آپ نے پکڑ لیا. یہ کیا کیا آپ نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو بنش میں
اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو لوگ اس پورے واقعے میں اللہ کو پیارے ہوئے کسی بھی طرف سے، مسلمان تھے، پاکستانی تھے، اللہ ان کو غریق رحمت کرے، کیونکہ میرا رب کہتا ہے ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل۔ اس کے بعد میں بڑا مطمئن ہوں، مطمئن اس لیے ہوں کہ انہوں نے اپنا ریکارڈ خود ہی توڑ دیا، اور آئی ایم ویری امپریسڈ۔ یہ ان کا ریکارڈ ہے کہ 2 لاکھ کہیں گے 2000 لے کے آئیں گے، تو انہوں نے اپنا وہ ریکارڈ نہیں چھوڑا، اور یہ ریکارڈ علی امین صاحب نے بھی امپروو کیا ہے۔ پچھلے بار 12 ڈسٹرکٹ پہ جانا پڑا، اس بار دوسرے تیسرے ڈسٹرکٹ سے نکل گیا۔ کل میں بتا رہا تھا آپ کو کہ میں ہمارے پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے سندھ کے کوآرڈینیٹر فیاض شفیق صاحب اور ہمارے سوشل میڈیا کے بھی خدا مجید صاحب، تو ہم لوگ ایک یوتھ کے پروگرام میں تھے، اور اس پہ وہ یوتھ کو امپاور کرنے کے لیے پی ایم کے پروگرام بتا رہے، تو ہم نے ان کے یہ واقعات نہیں دیکھے، تو یہاں میں نے دیکھا کہ کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ، اسلام آباد، یہاں کے لوگوں نے اور نوجوانوں نے پی ٹی آئی یہ جو فتنہ تحریک ہے اس کو مسترد کر دیا، عام آدمی نہیں نکلے۔ کل ہم نے ہال میں لوگوں سے پوچھا کیا آپ جائیں گے اسلام آباد؟ انہوں نے کہا نہیں ہم تو نہیں جائیں گے، ہم تو اپنے مستقبل کے ساتھ جائیں گے، فیض بھائی جو اسکیم دیں گے اس پہ جائیں گے۔ اسی طرح سے جو جیل کی بات ہو رہی ہے، تو جناب جیل میں تو مریم نواز بھی گئی، کئی بار گئی، شہباز صاحب بھی گئے، نواز صاحب بھی گئے، 22 مہینہ پرائم منسٹر رہے۔ ہم جیل جاتے تھے، ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہم جیل توڑ دیں گے، نکال دیں گے، کریکر مار دیں گے، بم مار دیں گے، یہ ہم نے کبھی نہیں کہا۔ ہمیں پتا تھا، ہمیں آئین، قانون اور اس ملک کے عوام اور اللہ پہ ہمیشہ سے بھروسہ رہے کہ نہیں، سچ کو کبھی کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ مگر یہ ایک بات میں آپ کے توسط سے اپنی انتظامیہ اور جوڈیشری سے گزارش کروں گا اسلام آباد کے، کہ آپ اس معاملے کو آئندہ نہ ہونے اگر دینا ہے تو یو کے کا اسٹائل اپنائیے، جو پروسیڈنگ ہے نا جوڈیشل، آپ کیمرے میں ان کو سنیپ کریں، ان کو لے کے آئیں، اسی وقت ان پہ چارج پڑھیں، ان کو بولے بھلے آپ اپنا وکلا لے کے آئیں، اینڈ آپ امیڈیٹلی ٹرائل۔ میں تو ملٹری کورٹ سے بھی 1 منٹ آگے جانے کو تیار ہوں، کیونکہ شکر ہے کہ اس ملک میں سب 10-12 ہزار رہ گئے، یہ فتنہ پارٹی، ہمارے نوجوان بچوں کا مستقبل خراب نہ ہو، شہر بند نہ ہو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں ابھی یہ میرے سامنے جو لوگوں کی شہیدوں کے چراغ بن کر دمک رہے ہیں، تو یہ اس طرح کے دیکھیں نا ہمارے لوگ ہیں جن کے ساتھ بڑی بڑی زیادتی ہوئی ہے، رینجر اور پولیس کے لوگ، یہ بھی تو ہمارے پاکستانی ہے، کیا یہ پاکستانی نہیں ہے؟ جو ان کے ساتھ انہوں نے کیا وہ بہت غلط کیا۔ اور پھر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، لیڈر جو ہے، لیڈر تربیت کرتا ہے، ہمارے لیڈروں نے ہمیں تربیت کیا، اور میں آپ کو ایک تربیت کی مثال دے رہا ہوں۔ جب 2007-8 میں جوڈیشری کے حمایت میں میاں صاحب نکلے تھے، لاہور سے گجرانوالہ تک کوئی 16-18 گھنٹے میں پہنچے تھے، اور لاکھوں کا، میں نے کوئی کہتا 500,000 اتنے لوگ تھے۔ کیا ہم نے کسی دیہات، کسی دکان پہ، کسی پیٹرول پمپ میں کوئی تشدد کیا، کوئی بدتمیزی کی، کوئی توڑ پھوڑ کی، کوئی ہم نے ناکا پہ، کوئی ہم نے ٹول پلازا کو توڑا؟ کیا ہم نے کہیں پہ اپنے بندوق لہرا کے کہے کہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں؟ کیا ہم نے کہا کہ ہم تو چھڑا کے لے جائیں گے نواز شریف کو؟ ہم ہمیشہ کہتے تھے، آپ مجھے ملی عدالتوں میں کہ عدالت انشاءاللہ ٹھیک فیصلہ کرے گی، ہمارا آئین ایک ٹھیک آئین ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنے جو اختتام جو ہے نا، ایک منطقی اقدام، اس کے طرف ہم یہ پہنچ رہے ہیں، یہ اب اپنے منطقی اقدام۔ میں اگر ان کی جگہ ہوتا، دیکھیے نا، آپ کہتے ہیں میں نیلسن منڈیلا بنوں گا، نیلسن منڈیلا 25 سال تک جیل میں رہا ہے، یہاں بہت سارے لوگ ہیں، پاکستان کے جو صدر آصف زرداری وہ بڑے عرصے جیل میں رہے، محترمہ بے نظیر بھٹو جیل میں رہی ہے، ہم اپنی پارٹی کو چھوڑ کر کے بھی بتا رہے ہیں، ولی خان صاحب جیل میں رہے ہیں، مفتی محمود صاحب جیل میں رہے، تو کیا ان کے لوگوں نے آ کے جیل کو، شہر کو برباد کر دیا؟ کیا وہ کے پی کے لوگ نہیں تھے؟ ولی خان صاحب، کیا مفتی محمود صاحب کے پی کے لوگ نہیں تھے؟ کیا خان عبدالغفار خان صاحب کے پی کے لوگ نہیں تھے؟ تو ہمارے لوگ بھی تو جیل میں رہے جو کے پی کے ہمارے لیڈرز ہیں۔ کیا اقبال ظفر جھگڑا کے پی کے نہیں ہے؟ تو ہم نے تو، ہمارے تو کارکنوں نے کبھی نہیں کیا ایسی بات کہ نہیں ہم جا کر کے لاہور کو اور اسلام آباد کو اور کراچی کو اور تباہ اور برباد کر دیں گے۔ بات یہ ہے کہ ٹریننگ ان کی ٹھیک نہیں ہوئی ہے، یہ ایک پارٹی نہیں ہے، یہ ایک ہجوم ہے، اور ان کا بس یہی حال ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں
ان کے لیے بھی اور ان نوجوانوں کے لیے جو ان کے راہ میں بھٹک گئے, اور سب سے بڑھ کے جو ہمارے بیرون ملک بچے کسی صورت سے بیچارے ڈنکی شنکی بن کے چلے گئے اور وہاں بھی جا کے وہ اب عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں, تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ ہمارے لوگوں کی تربیت ٹھیک ہونی چاہیے, اخلاق ٹھیک ہونا چاہیے, تمیز اور تمدن کا دائرہ ہاتھ سے نہیں چھوڑا جانا چاہیے. ہمیں بچوں کو یہ فلائنگ کس نہیں سکھانا چاہیے. ہم اپنے بچوں بڑی کو اچھی بات آپ تہذیب کر رہے ہیں سکھائیں. نہال ہاشمی صاحب, لیکن ایک فیکٹ اور بھی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے پاس ناقابل ضمانت وارنٹ تھے بشرا بی بی کے. بشرا بی بی ہوں یا علی امین گنڈا پور ہوں, ان کو اریسٹ ہونا چاہیے تو ان کو اس طرح سے پتلی گلی سے نکلنے نہیں دینا چاہیے تھا, نمبر 1. نمبر 2 کہ خیبر پختونخوا اور ساتھ ہی ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت, اس کا کیا مستقبل ہونے والا ہے, میں اس کے اوپر ضرور بات کرنا چاہوں گی, لیکن مجھے ایک بریک لینا ہے. کے بعد واپس آئیں گے, we'll have another round of discussion. We'll be back. ہم بات کریں گے ملک کے عام افراد کی زندگی پر, عالمی افق کے بدلتے ہوئے حالات و نظریات پر. ملک کا سیاسی و معاشی منظرنامہ کیا کہتا ہے؟ پاکستان میں ترقی کی رفتار کتنی تیز ہے؟ خوشیوں کے لمحات پر بھی ہوگا تبادلہ خیال. شہر اقتدار کیوں ہے تمام اہم خبروں کا محور. گرد میں اٹے ہوئے تاریخی اوراق پر بھی ہوگی ہماری نظر. خبر چھوٹی ہو یا بڑی, ہم اجاگر کریں گے ہر اس نقطے کو جس سے آپ تک پہنچے گی سچی اور کھری خبر. سیاست, معیشت, اقتدار کے ایوانوں سے لے کر عوام کے ذہنوں تک. عالمی منظرنامے پر بھی گہری نظر. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں جی سینیٹر ہمایوں مہمن صاحب, میرے ساتھ موجود ہیں جی سحر کامران صاحبہ, میرے ساتھ موجود ہیں جی نہال ہاشمی صاحب. ڈسکشن کے سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے. سینیٹر صاحب, آئی ایم شیور کہ آپ ان کو جو ہے وہ رسپانس دینا چاہتے ہوں گے, ضرور دیجیے. دا فلور از اوپن فار یو. اس سے پہلے کہ میں نئی ڈسکشن کا آغاز کروں, لیکن مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ کیا کل سے لے کر آج تک آپ کے دل میں, دماغ میں, پی ٹی آئی کے وہ کارکنان جو بچ گئے ہیں, ٹیلی ویژنز پر آ بھی رہے ہیں, ان کے دماغ میں کہیں یہ تو خیال نہیں آیا نا کہ بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور کمپرومائزڈ ہو سکتے تھے, کہ ڈی چوک پر آئے, پلی پلان طریقے سے آنے کی کوشش کی, پھر ان کو واپس کیا گیا, پھر آگے بڑھنے کی انہوں نے کوشش کی, اور اس کے بعد جب ایکشن کا ٹائم آیا تو دونوں یعنی بشرا بی بی اور علی امین گنڈا پور صاحب وہ غائب ہو گئے, وہ فرار ہو گئے, پتہ نہیں کدھر ہیں. اور یہ صرف میں نہیں کہہ رہی ہوں, اور یہ میں پوچھ اس لیے رہی ہوں کیونکہ علیمہ خان صاحبہ ہیز سم ریزرویشنز. پلیز انمیوٹ کر لیجئے سینیٹر صاحب. اس طرح ہے کہ ایک پروگرام ہے نقطہ نظر, اس میں ایک رپورٹر ہے یاسر ملک صاحب, انہوں نے بڑے اوپنلی کہا ہے کہ میں ادھر تھا اور میرے سامنے گولیاں چل رہی تھی. تو وہ کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں گولیاں چل رہی تھی. پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انہوں نے اب خود دیکھا ہے کہ لوگوں کا خون وغیرہ نکل رہا تھا, یہ بھی انہوں نے خود دیکھا ہے. اچھا, میں بالکل نہال ہاشمی صاحب کو بات کو تھوڑا سا لے کر جاتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ ہم لوگوں نے بھی جیلیں کاٹی تھی. جب ان لوگوں نے جیلیں کاٹی تھی اور ان کو بیل ملتی تھی, کیا اس بیل کے بدلے ان کو دوبارہ ایک اور کیس میں ڈال دیا جاتا تھا؟ کیا ان کی عورتوں کو جن کے یہ نام لے رہے ان کو 3 MPO کے تحت 6-6, 7-7, 8-8, 9-9, 10-10 مرتبہ ان کو دوبارہ جیل میں ڈال دیا جاتا تھا؟
क्या इन लोगों को जब ये सारी चीजें, जब ये इन्होंने कहा कि हम सड़क से निकले थे, क्या किसी ने कंटेनर लगाए थे उसके सामने? जब ये सड़क से निकले थे और जा रहे थे, लाखों करोड़ों जितनी तादाद में थी, क्या उनके ऊपर आंसू गैस हुए थे? अगर इनके ऊपर आंसू गैस होता, कंटेनर होता, तो मैं देखता कि ये कैसे निकलते हैं, मैं देखता कि ये किस तरीके से वहां से चल के जा सकते हैं। मैं ये देखता, जब पीपल्स पार्टी अपना रोना रोती है कि हम लोगों ने तो ये किया और हमारे फलाना है, क्या उनके किसी भी जो खातून लीडर है, जब उनको अंदर किया था, क्या 8-8 10 दफा 3 MPO के तहत उन लोगों को अंदर रखा था? तो ये जो हरकतें इन लोगों ने की है मिलके, उससे ज्यादा शर्मनाक जो डेमोक्रेटिक एंटी डेमोक्रेटिक हरकतें हैं वो आज तक किसी ने नहीं की। वो तो अपनी जगह पर थी जो PMLN ने की थी, पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो इन लोगों ने जहाज से तस्वीरें फेंकी थी, जो इन लोगों ने इद्दत केस बनाया, वो उससे भी ज्यादा घटिया था। ये इतने घटिया, इतने नीचे गिर गए कि क्या है, उस बात को भी छोड़ दें। मुझे एक बात बताएं, 2014 में तो मॉडल टाउन में गोलियां चली थी, उसमें तो PTI नहीं थी ना। PTI तो टेररिस्ट है, तो उस वक्त उनके ऊपर क्यों पॉइंट ब्लैंक गोलियां चली थी? वो किस हुकूमत ने चलाई थी? जिस हुकूमत ने वो गोलियां चलाई थी, उसी हुकूमत ने आज भी गोलियां चलाई हैं। ये वही हुकूमत है, ये उनका वही तरीका है। अगर उस वक्त वो केस चल चुका होता, उस वक्त उसकी इंक्वायरी हो चुकी होती, तो चला ना सर, तो केस ट्रायल हुआ, सजाएं हुई सर, हुआ तो ना, आपने क्या फॉलो अप नहीं लिया? JIT बैठी थी, बाकायदा तौर पर उसको एंड तक पहुंचाया, क्या सजाएं हो चुकी हैं उसके अंदर? तो सर आपने फॉलो अप नहीं किया क्या? और कैसे चलाते हैं किसको? मेरी बात सुने, उसमें उस गवर्नमेंट के जिन लोगों ने वहां पे कहा था कि गोली चलाओ, ये तो आप उन पुलिस वालों की बात नहीं कर रहे ना, ये तो असल तो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर आया था। अब आप हर चीज का इल्जाम लगेंगे कि हर छोटी से छोटी चीज के ऊपर या बड़ी से बड़ी चीज के ऊपर आपको शहबाज शरीफ और मरियम नवाज जेल में चाहिए, वहां से बिलावल और आपको बेनजीर जेल में चाहिए, या आपको आसिफ अली जरदारी जेल में चाहिए, तो ऐसा तो नहीं होगा ना। अभी पता क्या सेनेटर साहब, मेरी बात सुने, मामला जो है ना वो बहुत ज्यादा सीरियस है। मामला ये है, माजी में जो हुआ उसको भूल जाएं कि नून लीग ने क्या किया। आपके लिए मामला बहुत सीरियस है। आपके हवाले से ये बात हो रही है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर रूल क्यों ना लगाया जाए, आपसे वो हुकूमत क्यों ना ली जाए, आप इसके ऊपर फोकस करें। ये छोड़ दें कि मॉडल टाउन में क्या हुआ था, वो आज वजीर आजम है। जी बताएं। आप KP को, आप एक काम करें ना, KP का पूरा सूबा डिक्लेयर कर दें ये टेररिस्ट का सूबा है, कर दें। सर सूबा नहीं, गवर्नमेंट, आपकी गवर्नमेंट, क्योंकि सरकारी वसाइल लेकर आती है, पैसे देती है, पहले मुट्ठी भर लोगों को इकट्ठा करती है, उनको पैसे लगाए जाते हैं, और पैसे लगाने के बाद उनको लेकर आते हैं, और फिर जब एक्शन होना शुरू होता है ना, ऑपरेशन होना शुरू होता है, सर आपके चीफ मिनिस्टर भाग जाते हैं। टू बी एन एंकर पर्सन एंड आस्क मी क्वेश्चंस, फेयर एनफ, आई विल आंसर। लेकिन if you're going to be a part of being that thing, then I don't want to be a part of your program. ना सेनेटर साहब, आप इतनी सालों से मेरे साथ शो कर रहे हैं सर, बात तो कर रही है ना, इतनी हीटेड आर्गुमेंट है, आपके जलसा तो नहीं सुनूंगी ना सर। इस वक्त आप जिस जगह बैठी हुई हैं और जो आप कर रही हैं, देखिए आप इधर बेसिकली ये कह रही हैं कि जितने भी PTI वाले हैं वो टेररिस्ट हैं। आप बेसिकली ये कह रही हैं कि जितने भी PTI वाले हैं उनके खिलाफ ये सारी चीजें होनी चाहिए, उनका मारना जायज है। आप ये कह रही हैं यहाँ बैठ के। मैंने तो बिल्कुल नहीं कहा ये सर, मैं तो बल्कि आपको यही कह रही हूँ कि जो आप पूरे सूबे की बात कर रहे हैं, मैं तो बल्कि आपको ये कट कर रही हूँ कि पूरे सूबे की बात ना करें, पूरे सूबे की आवाम की मैं बात नहीं कर रही, मैं KP के हुकूमत के ऊपर इल्जाम लगा रही हूँ। आपको बेसिकली शायद मैं देखने में बहुत ज्यादा बेवकूफ नजर आता हूँ। ऐसा बिल्कुल नहीं है सर, आप मेरे लिए बड़े काबिले एहतराम है। नहीं, एहतराम शेतराम को छोड़े ना, जो बात हो रही है वो ये हो रही है कि PTI वाले जो है ना वो दहशतगर्द है, इनको बंद कर देना चाहिए, इनके पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं होना चाहिए। और आप ये कह रही हैं कि पाकिस्तान के अंदर आर्टिकल 15, 16, 17 को दफा मारो, ना किसी को पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन करने की इजाजत है, ना हम किसी को कुछ कहने की इजाजत देंगे। हम अपने तौर पे रूल्स बनाएंगे, हम अपने तौर पे इलेक्शन के बेंचेस बनाएंगे, हम अपने तौर पे सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस बनाएंगे, वो फैसला वो करेंगे जो हम चाहेंगे। उसके अलावा कोई और फैसला हुआ तो वो सारे टेररिस्ट हैं, बस। ठीक है शहर कामरान साहिबा, ये सेनेटर साहब जो है ना वो ये कह रहे हैं कि भाई जितना जुल्म, जितनी तकलीफ, जितनी बदतरीन जेलें, जितने बुरे केसेस PTI पर बने हैं और इनके लोगों के साथ हो रहे, उतना बुरा तो आपके साथ और नून लीग के साथ तो बिल्कुल भी नहीं हुआ। जी सहर, बात ये है कि टू रॉन्ग डजंट मेक वन राइट, ठीक है ना। मैं क्या बताऊं, आपने को सखर जेल की सख्तियां बताऊं जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने
बर्दाश्त नहीं। मैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी बताऊं, मैं कोड़े बताऊं, मैं पीपल्स पार्टी के सैकड़ों कारकुनों की कुर्बानियां बताऊं, मैं ये बताऊं कि सदर मुमलिकत आतिफ अली ज़रदारी को जो है गिरफ्तार किया गया, ईद की नमाज पढ़ने नहीं दी, इंसुलिन रखने के लिए रेफ्रिजरेटर नहीं दिया गया, एक क्रिमिनल ऑफेंस था। एक ऐसे शख्स को जो सदर मुमलिकत रह चुका हो और उसके साथ आप ये सब कर रहे थे महज अपनी तस्कीन के लिए। मैं न्यूयॉर्क की तकरीर आपको बार बार सुनाऊं इमरान खान साहब की कि मैं एसी उतार दूंगा, मैं पंखे उतार दूंगा, मैं घर का खाना नहीं दूंगा, मैं बच्चों को मिलने नहीं दूंगा। मैं आपको ये बताऊं, खवातीन की बात कर रहे हैं तो मैं आपको ये बताऊं कि फरियाल तारपुर साहिबा को ईद की रात जेल मैनुअल के खिलाफ आधी रात को हॉस्पिटल से जेल मुंतकिल किया गया। देखें, ये सब बातें हम सियासी लोग हैं, हम बर्दाश्त भी करते हैं। मैं आपको मरियम नवाज शरीफ साहिबा की बात बताऊं कि उनको उनके वालिद के सामने गिरफ्तार किया गया। देखिए, बात यह है कि हमने तो ये तमाम हालात देखे हैं, इसलिए आज भी खाइफ होते हैं और ये सोचते हैं कि तारीख अपने आप को दोहराती है, ऐसा माहौल ना हो, इसीलिए बार बार बात करते हैं मशावरत की, रिकंसिलेशन की। आप हमारी बातों को ना रद्द कर दें, इस वक्त अपने अंदर से आने वाली आवाजों को सुने। आपके अंदर से आने वाली आवाजें, आपकी अपनी जो पार्टी के अहदेदार हैं वो कह रहे हैं कि हमारी जो लीडरशिप थी वो नहीं थी, लैक ऑफ कंसल्टेशन था। वो कहते हैं हमें नजर नहीं आई क्यादत, वो कहते हैं क्यादत कारकुनों को छोड़ के भाग गई। कि हम नहीं कह रहे, ये बातें आपके अंदर से आ रही हैं, ये बयानात आपकी अपनी सियासी जो लीडरशिप है वो दे रही है, उनके गिले शिकवे। बात यह है आपकी अपनी पार्टी के आपके बानी वो एक बात से इत्तेफाक करते हैं कि हम यहाँ पर इस मकाम पे मेरी पार्टी जो है वो धरना दे दे। आपकी जो लोग कॉम्प्रोमाइज हैं वो इस बात से इत्तेफाक ही नहीं करते। वो कहते हैं कि भले बाहर से जो है वो डेलीगेशंस आए हो, वफूद आए हो, किसी जो है वो बैरूनी डेलीगेशंस आए हो, किसी मुल्क का सरबरा आया हो, हम तो यही जो है जलाओ गिराओ करेंगे। कितनी दफा हम जो है वो कैपिटल में आग लगते हुए देखे हैं, कितनी जगह। यानी ये कौन सा रास्ता है? तो फिर शहर हतमी तौर पर क्या सोचा है, क्या सोचा है, इसको कैसे खत्म करना है या इसको कैसे रोकना है? मैं ये समझती हूँ कि जो है ना तहरीक इंसाफ को सियासी राह इख्तियार करनी होगी। सियासत में जो है डायलॉग की हमेशा गुंजाइश रहती है। पार्लियामान में जो लोग हैं उनके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो अपने ओहद का, अपने मनसब का ख्याल रखें, बैठें, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं, इन तलखियों को खत्म करें। ये जो रास्ता है ना इश्तियाल अंगेजी का, ये जो रास्ता है तबाही का, ये जो है ना मरने मराने का, इससे कुछ हासिल नहीं होगा। आपने कल वो एक रास्ता कोई गवर्नर रूल का भी सुनने को मिलता है। Is there any chance and a possibility anytime soon? देखिए, हर चीज का एक तरीकेकार है, ठीक है ना। जो चीज आईनी तौर पे उस तरीकेकार को फॉलो करके जरूरी होगी वो होगी, लेकिन क्या इस बात पे आंखें बंद की जाए कि एक सूबा जो है वो बाकी सूबों पे आपके जो है वो दारुल खिलाफा पे चढ़ाई करता रहे? वो सूबे की जो है जो एसेट्स हैं, जो उनकी जो है जो पुलिस है, जो उनकी जो है वो फायर फाइटिंग इक्विपमेंट्स हैं, जो उनका जो है क्रेने हैं, वो लेकर आए, वो वहां से जो है आंसू गैस के शेल लेकर आए, जो कि उनको इस्तेमाल वहां करने चाहिए या दहशतगर्दी हो, उनके लेकर आए और अपने मुल्क के जो है कैपिटल पे हमला कर दिया। शहर ये किसकी इमा पे हो रहा था? ये अली अमीन गंडापुर साहब की इमा पे हो रहा था, बुशरा बीबी की इमा पे हो रहा था। उन दोनों को तो सेफ एग्जिट मिल गया, नहीं मिल रहे ना, उनको तो अरेस्ट भी नहीं किया गया, हालांकि उनके नाकाबिले जमानत वारंट थे। दैट इज माय सेम क्वेश्चन टू पीएमएलएन एंड टू यू आल्सो। इस वक्त पीटीआई को सिर्फ एक तहकीकात का जो है इनको डिमांड करनी चाहिए कि ये तहकीकात की जाए कि इनके ये दो लोग जिन्होंने जो कारकुनों को छोड़ के भाग गए, इससे पहले तो खाली एक भागता था, अली अमीन गंडापुर, वो फरार होता था, फिर केपी हाउस में होता था, फिर छलावे की तरह वो केपी पहुंच जाता था चीफ मिनिस्टर हाउस में, पार्लियामेंट में अपनी। अब एक उनके साथ तलसमाती जो है वो बुशरा बीबी भी कंबल पहन के, चादर पहन के भाग गई। लोग ढूंढते रह गए कि कैसी जो है, यानी आने में 3 दिन लगे, जाने में पता ही नहीं चला। फुर्तियां देखें, इनको तहकीकात ये करनी है कि वो कैसे भागी। 10 मिनट लगे थे।
ٹھیک ہے نہال ہاشمی صاحب, ایک تو جو سینیٹر صاحب, ٹھیک ہے سحر, آئی گاٹ یور پوائنٹ ویری کلیئرلی. نہال ہاشمی صاحب, ایک تو سینیٹر صاحب کی یہ شکایت وچ از کہ پی ٹی آئی کی شکایت کہ جتنا برا انہوں نے اور ان کی پارٹی نے دیکھا نا, اتنا آج تک تو تاریخ میں کسی کے ساتھ نہیں ہوا, اور پلس وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ آگے بھی کسی کے ساتھ اتنا برا نہیں ہوگا سوائے ان کے. دوسری چیز یہ ہے کہ بیرسٹر سیف صاحب, ان کو میں سن رہی تھی اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے بھائی آپ نے نہیں چھوڑنا جیلوں میں سے ہمارے لوگوں کو, تو نہ چھوڑیں, کم از کم ان کو سہولیات تو بہتر دے دیں. اب موسٹ آف دا پیپل ہو آر ایٹ لیسٹ ان اڈیالہ جیل, وہ اڈیالہ جیل تو آپ کے انڈر آئی مین پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے اندر آتی ہے, مریم نواز کے انڈر آتی ہے, تو ان کو سہولیات تو اچھی دے دیں نا. جیل ہوتی ہے, فارم ہاؤس نہیں ہوتا ہے کہ آپ تیتر کھائیں گے, ہرن کھائیں گے, وہاں پہ غزل سنیں گے کہ بدلے میں یو پی بہار دے دے. یہ نہیں ہو سکتا. وہاں جیل اسی لیے بنایا گیا ہے, گانے میں ہے نا اس طرح کی باتیں, تو جیل ہے. ہاں انصاف کے ساتھ ہونا چاہیے. سینیٹر صاحب جو باتیں کر رہے تھے مجھے سن کے دکھ ہوا. وہ کہہ رہے تھے پختون خیبر پختونخوا میں پشتو بھائی بھی ہیں, ہزارے کے بھی لوگ ہیں, سرائکی بھی ہیں, دیگر لوگ بھی ہیں. مجھے تو دکھ ہوتا ہے جب میں دیکھتا ہوں پنجاب کے یوتھ کو, مریم نواز کے نوجوانوں کو اور علی امین کے نوجوانوں کو. بہت افسوس ہوتا ہے, باوجود اس کے کہ بڑے ہارڈ ورک ہیں, پہاڑوں پہ رہتے ہیں, بڑے مشکل سے پڑھائی کرتے ہیں, اس کے باوجود ان کے صوبے میں کوئی ایسا اسکیم نہیں ہے, کوئی ایسا پلان نہیں ہے, کوئی ایسا پروگرام نہیں ہے جو مریم نواز پنجاب میں یوتھ کو, اسٹوڈنٹس کو دے رہی ہے. یہ لمحہ فکری ہے, یہ آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے. پھر میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ کیا کہہ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا, ہمارے ساتھ ہوا. دیکھیے بات یہ ہے کہ جب آپ یہاں پہ آتے ہیں, اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں, آپ آئین اور قانون کے ساتھ چلتے ہیں. اور ہم ایک بات بتا دیں آپ کو, ہم آئین اور قانون کے تحت چلیں گے. ہم انتقام پہ یقین نہیں رکھتے کہ ہم کسی کے. تو نہال ہاشمی صاحب اور بشرا بی بی کہہ رہی تھی کل کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے, پورا انہوں نے اشارہ کیا نہال ہاشمی صاحب کہ اس طرح والی چارپائی آپ نے بانی پی ٹی آئی کو دی ہوئی ہے. سر اب اس طرح والی چارپائی تو نہ دیں, ایسے والی ان کو سہولیات تو بہتر دے دیں. اب بات ان کے بندے چھوڑوانے کی نہیں ہے, وہ کہتے ہیں بس ان کو سہولیات اچھی دے دیں. انہوں نے ایک بات بہت خوفناک کی, میں ان سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کروں گا کہ پاکستان کو پشتون, پنجابی, ہزارہ, سندھی, بلوچ اور دیگر لوگوں میں تقسیم نہ کریں. جو لڑکا پشاور میں ہے یا مردان میں ہے یا کوہاٹ میں, وہ میرا بیٹا ہے, اسے اتنی پیار ہے مجھے جتنا مجھے اپنے بچے سے پیار ہے. تو ہمیں جب یہ سمجھنا شروع کر دیں ہم, اور ہم اس کو استعمال نہیں کریں گے اپنی سیاست کے لیے, اپنے رہائی کے لیے, اپنے ووٹ کے لیے, اپنے دھرنے کے لیے, اپنی بدتمیزیوں کے لیے, پلان آؤٹ کریں. آپ کے اپنے بچے کہیں اور ہوتے ہیں. دیکھیں نا نواز شریف کی تو بیٹی یہاں گلیوں میں گھومتی رہی, اس نے تو کبھی کوئی ریلیف نہیں مانگا, باوجود اس کے کہ اس کی والدہ صاحبہ جو تھی وہ لندن میں ہسپتال میں تھی, علاج کری, تو ان کے بھی چھوٹے چھوٹے بچے, تو اس وقت ان کی بیٹی بھی بہت چھوٹی سی تھی. بات ساری یہ ہے کہ مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے ان کے حالات کو دیکھ کے, ان کے حال کو دیکھ کر کے, کہ انہوں نے ماضی سے کچھ نہیں سیکھا, اپنے ریکارڈ نہیں توڑا. اور پلیز مفتی محمود صاحب بھی پختون تھے, ولی خان صاحب بھی تھے, میر افضل صاحب بھی تھے, جھگڑا صاحب بھی تھے, آپ اکیلے نہیں ہیں. تو اس لیے پلیز سراج الحق صاحب بھی تھے, تو پلیز اس طرح سے نہ کریں, آپ تقسیم نہ کریں. ہمارے شہر میں ہم پختون بھائیوں کو ووٹ دیتے ہیں اور ہمارے حلقے سے جیت کے وہ جاتے ہیں. اوکے سر, یور پوائنٹ ہیز بین ویل ٹیکن. فائنل کامنٹ میں سینیٹر صاحب آپ سے چاہوں گی, اور ایک مختصر کامنٹ چاہوں گی بیکاز آئی ہیو ٹو گو ٹورڈز دی کلوزنگ آف دی شو. سر اب سارا کچھ ہو گیا, بشرا بی بی, علی امین گنڈا پور صاحب کو تو نہیں پتا کہ ابھی وہ کدھر ہیں, اگر آپ کو بتائے تو پھر لاہے عملہ بتا دیں. ناؤ واٹ نیکسٹ سر؟ آپ پلیز اپنے آپ کو انمیوٹ کر دیجئے. دیکھیے میں یہ سمجھتا جی سر, ہوں لاہے عمل بتا دیجئے اگلا. جس طریقے سے یہ سارا کچھ ہوا ہے نا, اس کی ایک پبلک انکوائری ہونی چاہیے. اگر کسی کو کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہاں پہ کوئی گولی چلی تھی پی ٹی آئی کی طرف سے یا اس طرف سے, بالکل اس کی بھی نشاندہی ہونی چاہیے. اور دوسرا, جن لوگوں کا, جن پولیس والوں کا یہ کہتے کہ ان کو گولی لگی تھی, تو ان کا انٹری اور ایگزٹ وونڈ بتائیں کہ وہ فرنٹ سے ان کو گولی لگی تھی یا بیک سے گولی لگی تھی. کیونکہ میں جس طریقے سے, اور وہ جو جتنے بھی سی سی ٹی ویز وہاں پہ ہیں, دیکھیں جس طریقے سے اندھیرا کیا گیا تھا وہاں پہ, یہ اندھیرا کرنے کی وجہ یہ تھی تاکہ کچھ پتہ نہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. اٹ واز اے پری پلانڈ کولڈ بلڈڈ مرڈر آف پیپل.
ये इससे ज़्यादा ये ट्रस्ट मी, ये जुलियन वाला बाग की तरह जैसे उसके सारे दरवाजे लॉक कर दिए गए थे और उसके बाद हुआ था, ये बिल्कुल उसी तर्ज में क्या था। ये मैं बता रहा हूँ, ये जिस तरीके से मॉडल टाउन में मैसेकर हुआ था उसी तरीके से ये होता है, उससे ये बड़ा हुआ था। और अगर हमने उन लोगों को, जिन लोगों ने वो डिसीजन लिया था, वही आज यही डिसीजन लेते थे। डिसीजन मेकर्स आर द सेम पीपल, सेम माइंडसेट, ये वही लोग हैं, उन्होंने किया हुआ है। और ये पीएमएलएन के अलावा और कोई नहीं है, उन्होंने किया हुआ है। अनफॉर्चुनेटली इसका जब तक जुडिशियल वो ना हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने ये देखा है कि अब जो जुडिशरी जो है ना, चूंकि वो बेंचेस अब इन्हीं की मदद से हो रहे हैं, तो उन्होंने क्या करना होगा। मैं सच बात बता रहा हूँ, पाकिस्तान के अंदर जो जुल्म हो रहा है, मैं नहीं समझता कि वो जुल्म का सिस्टम चल सकेगा। या हजरत अली रज़ा ताला का कौल है। आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। मतलब तहरीक इंसाफ के हवाले से बातें वो करेंगे, जलियांवाला बाग की बातें करेंगे, फ़लस्तीन की, इसराइल की, लेकिन खुद उनकी असलियत ये है कि चंद मिनट भी वो मैदान सियासत में नहीं टिक सके। आज के लिए इतना ही। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। कल मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।